भारत ने एक शर्त रखी थी कि भाई दहशतगर्दी के खात्मे के बाद ही बातचीत का अमल शुरू हो जाएगा, और अगर अब बातचीत का अमल शुरू हो गया, पाकिस्तान ने ये मान लिया कि वो दहशतगर्दी कश्मीर में कर रहा था और अब उसको खत्म कर रहा है, तो क्या पाकिस्तान की अंडरस्टैंडिंग इस पे भी है भारत के साथ कि अब जो कुछ हो गया है 5 अगस्त उसको भी भूल जाएं, क्योंकि हमें आगे बढ़ना है, इक्तिसादी उस प्रिज्म में हमें सारा कुछ देख के आगे चलना है। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, इसकी तस्दीक करेंगे। साहबा, ये जो राब्ते हुए, एक तो किस सतह के राब्ते थे और इन राब्तों के बाद कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर खास तौर पर क्या असर पड़ा? देखिए, अगर आप कश्मीरियों से बात करेंगे इस वक्त भी, कि जैसे अभी बाजवा साहब की एक तकरीर भी आई जिसमें उन्होंने कहा था कि माजी को हम भूल जाएंगे और उससे आगे हम चलेंगे, देखेंगे। देखिए, कश्मीर में एक फीलिंग ये है कि अगर भारत ने एक शर्त रखी थी कि भाई दहशतगर्दी के खात्मे के बाद ही बातचीत का अमल शुरू हो जाएगा, और अगर अब बातचीत का अमल शुरू हो गया, पाकिस्तान ने ये मान लिया कि वो दहशतगर्दी कश्मीर में कर रहा था और अब उसको खत्म कर रहा है, इसलिए जो कश्मीर में मुसल्लह तहरीक है, दुनिया तो उसे दहशतगर्दी कहे, कोई भी कुछ कहे, लेकिन एक तहरीक है जो पहले पुरअमन थी और उसके बाद से मुसल्लह तहरीक बन गई, इसलिए कि कश्मीरियों को अपने हकूक नहीं मिले। एक तो ये बात है कि क्या कश्मीरियों की तहरीक को आप भी दहशतगर्दी की तहरीक मानते हैं? इसका तो कश्मीरी चाहते हैं कि कम से कम इस पे बात हो पहले। दूसरी बात यह है कि 2019 5 अगस्त वाला फैसला जो है, हमें ये भी पता है कि भारत अभी ऐलान करने वाला है कि रियासत को वापस स्टेटहुड मिलेगा, लेकिन स्टेटहुड आप यूनियन टेरिटरी उसको पहले बनाया, अब आप वापस रियासत बना रहे हैं, लेकिन जो उसकी अंदरूनी खुद मुख्तारी है विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, क्या वो वापस मिलेगी? वो कभी नहीं मिलेगी, और भारत इस पे सारी जमातें एक जबान होकर कह रही है कि ऐसा वापस नहीं हो सकता। तो क्या पाकिस्तान की अंडरस्टैंडिंग इस पे भी है भारत के साथ कि अब जो कुछ हो गया है 5 अगस्त उसको भी भूल जाएं, क्योंकि हमें आगे बढ़ना है, इक्तिसादी उस प्रिज्म में हमें सारा कुछ देख के आगे चलना है? तो ये बहुत बड़ा अहम सवाल है। चलें, ये सवाल का जवाब डॉक्टर बासित साहब से मेरा ख्याल हम लेते हैं कि ज़ाहिर है सिफारतकार भी हैं कि हमें पाकिस्तान के पास अब ऑप्शंस क्या है इस हवाले से। और दूसरी एक चीज बात साहब, इस पे जरूर तबसरा कीजिएगा दोनों से, कि हमने आज तक कश्मीर को एक बायलैटरल इशू रखा है, जबकि कश्मीरी बजाते खुद अगर उस फरीक ना हो तो क्या यह मसला हल हो सकता है बायलैटरल पे? खा बाजवा साहब बोले या वहां का आर्मी चीफ बोले। देखिए, ऑप्शंस तो आपके पास बड़े लिमिटेड हैं, इन द सेंस के एक तो आपको इंटरनेशनल सपोर्ट नहीं मिली, 5 अगस्त के बाद सफारतकारी में वो जान नहीं थी जिसकी वजह से आपको सपोर्ट मिलती। ठीक, जहां तक देखिए उसका अस्करी पहलू है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लेजिटिमेट स्ट्रगल है, और जो इंटरनेशनल प्रिंसिपल है एर्गो ओमनिस, ये बिल्कुल इस बात की तायीद करता है कि जो ऑक्यूपेशन के खिलाफ जद्दोजहद है वो जायज़ जद्दोजहद होती है, और ये बिल्कुल आलमी कानून के मुताबिक है। दूसरी बात ये है कि ये जो देखिए ना, जहाँ तक कि टेररिज्म की बात है, जो बात की है, ये तो 2004 में हमने अपना मुकदमा खुद ही खराब किया, जब 6 जनवरी को हमने ज्वाइंट स्टेटमेंट साइन की वाजपेयी साहब के साथ इस्लामाबाद में, और वहाँ हमने ये तस्लीम ही कर लिया इम्प्लिसिटली कि जी ये भी एक यहाँ से पाकिस्तान से अब वायलेंस और टेररिज्म नहीं होगा मकबूजा जम्मू और कश्मीर में। तो हमने ओवर द लास्ट सो मैनी ईयर्स हमने खुद अपना कश्मीर में जो हमारा बड़ा सॉलिड मुकदमा था, हमने उसको कमज़ोर से कमज़ोर करते चले गए। तो उसके बाद अगर आप देखिए शर्म शेख की स्टेटमेंट ले लीजिए, उसमें कश्मीर का जिक्र नहीं, फिर आप ऊफा की स्टेटमेंट ले लीजिए, उसमें कश्मीर का जिक्र ही नहीं, फिर आप 2015 की स्टेटमेंट ले लीजिए ज्वाइंट स्टेटमेंट, उसमें कश्मीर को बाकी इश्यूज के साथ शामिल कर दिया गया। तो हमने खुद मुख्तलिफ मरहलों में, चलो जी, हमें बड़ी जबरदस्त सिफारतकारी की जरूरत है। सब असल में कुछ दावे ये भी हो रहे हैं कि खासतौर पर नाम भी लिया जा रहा है कि यूएई के एक शहजादा हैं, उन्होंने इसमें रोल प्ले किया, और फिर उसके बाद ये कहा जा रहा है, खबरें जो दुनिया के प्रेस में चल रही हैं कि एक 20 ईयर्स का एक पीस प्लान जो है वो भी तय हो गया, रोड मैप भी तय हो गया है
تاکہ اس کو ختم کیا جائے ایسکلیشن کو، ورنہ ایک ایٹمی جو ہے اس وقت تھریش ہولڈ ہے وہ دنیا کو متاثر کرتا ہے. آپ کو کیا اندازہ ہے کس لیول پہ؟ کیونکہ ایک جو نام لیے تھے نعیم احمد محجور صاحبہ نے بھی جو اپنے کالم میں 2 بندوں کے نام لیے ہوئے تھے، ان میں سے محی یوسف صاحب نے تو انکار کر دیا کہ میری کوئی ملاقات نہیں ہے، اور دوسرا جیت ڈول کا وہاں سے کوئی انکار نہیں آیا. لیکن ظاہر بات ہے کسی اور لیول پہ. تو آپ کو کیا اندازہ ہے کہ اس سیز فائر، یہ صرف سیز فائر نہیں ہے یا اس سے آگے کچھ چلے گا؟ آگے کی چیزیں آگے کی چیز. جی دیکھیے، جہاں تک سیز فائر کا تعلق ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ 2015 ستمبر میں بھی ہمارے جو سابق وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب، انہوں نے اس وقت ایک پروپوزل پیش کی تھی کہ اس جو انڈرسٹینڈنگ ہے 2003 کی، اس کو ہم ایک فارمل ایگریمنٹ ٹرانسلیٹ کر لیتے ہیں، کنورٹ کر لیتے ہیں. تو اس لحاظ سے تو کوئی نئی چیز نہیں ہے، لیکن اس وقت یہ اس کا ہونا کافی اہمیت کا حامل ہے میرے حساب سے. اور یہ جس طرح بالکل محجور صاحب نے ٹھیک کہا، یہ ایک دن کا واقعہ نہیں ہے، اس کے پیچھے کچھ ماہ کی سفارتکاری ہے بیک چینل پہ. لیکن مجھے اس بات پہ اطمینان ہے، کیونکہ میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ 5 اگست کے بعد 2019 کے بعد اب پاکستان اور بھارت کے درمیان دو طرفہ سفارتکاری کے جو معاملات ہیں یا جو اسپیس ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے. اس لیے ہمیں تھرڈ پارٹی میڈیشن کی ضرورت ہے. اور مجھے اس بات پہ اطمینان ہے کہ اگر یو اے ای انوالوڈ ہے تو یہ اچھی بات ہے، کیونکہ میرا بھی تجزیہ یہی تھا کہ سعودی عرب اور یو اے ای کی انوالومنٹ شاید ان دونوں ممالک کو کسی طرف لے کر جا سکے. لیکن اگر یہ صرف اور صرف اگر جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ 20 سال کا پلان ہے، تو یہی مشرف کا جو فارمولا تھا اس میں بھی یہی تھا کہ 20 سال کے بعد پھر ہم رینیو کریں گے، دیکھیں گے سارے جو 4 پوائنٹ فارمولا کی کس طرح امپلیمنٹیشن ہو رہی. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ کشمیر کو ہمیں اپ فرنٹ ڈسکس کرنا چاہیے. اگر ہم اسی طرح پڑ گئے، پہلی جو کمپوزٹ ڈائلاگ ہوتا رہا یا اس کے بعد اوفا ایگریمنٹ ہوا یا پھر 2015 میں جوائنٹ اسٹیٹمنٹ دسمبر میں ہوئی کہ تمام ایشوز ڈسکس کرنے ہیں، تو پھر ہم کہیں نہیں جائیں گے. پھر بھارت کو یہی موقع مل جائے گا کہ وہ 5-10 سال میں اپنی جو پوزیشن ہے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں اس کو کنسالیڈیٹ کرے. اس لیے اس وقت جو وقت کی اہم ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا صرف اور صرف فوکس کشمیر پہ رہنا چاہیے. اگر بھارت کشمیر پہ ڈسکشن کرتا ہے، اس کے سلوشن کی طرف نکلتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. اگر نہیں کرتا، ہمیں پھر اسی وہ پیریفرل ایشو میں گھیر دیتا ہے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہم پھر وہی جو مور آف دا سیم والی بات ہے وہی باتیں دوبارہ کریں گے اور اس کا کوئی حل نکلنا نہیں ہے. پھر ایک بات تو بالکل بڑی واضح ہے کہ بی جے پی کے لیے بھی اور کسی دوسری پارٹی کے لیے بھی جو آئینی امینڈمنٹس ہوئی ہیں ان کو تو اب بی جے پی واپس نہیں لے سکتی. اگر آپ کا یہ کہنا ہے کہ ریسٹوریشن کریں 5 اگست اینٹی سچویشن، وہ تو ممکن نہیں ہے. ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ اگر بی جے پی جو سپریم کورٹ ہے بھارت کی، اگر وہ ان امینڈمنٹس کو نل اینڈ وائڈ کرے تو یہ ایک فیس سیور مل سکتا ہے. اور وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ بھارت کی جو سپریم کورٹ ہے وہ بھی کوئی ایسی نہیں ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ